अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दरूद-ओ-सलाम आपाक का तो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आप दियाल पे। एक हमारी बहन ने काफी मैसेज किए व्हाट्सएप पे, ईमेल के जरिए, कमेंट्स में। बहन का मसला नौकरी का, पैसों की तंगी का और घर की परेशानियों पर। बहन कहती है कि मुझे इस वक्त पैसों की भी अशद जरूरत है, रिश्ता भी नहीं हो पा रहा और घर के मामलात ऐसे हैं कि अगर मैं तफसील से बयान करूं तो मैसेज या ईमेल बड़ी लंबी हो जाएगी। बहन कहती है कि आज तक मैंने किसी के सामने हाथ नहीं फैलाया। पहले नौकरी कर रही थी तो उससे घर का गुजारा हो जाता था। उसके बाद जिस जगह मैं नौकरी करती थी उन्होंने मुझे जवाब दे दिया, जिसके बाद घर के हालात बदलते बदलते इस हद तक बिगड़ चुके हैं कि मैं कई बार सोचती हूँ कि खुदकुशी कर, क्योंकि मुझसे अपने घर वालों की परेशानी और भूखा रहना नहीं देखा जाता। मेरे वालिद साहब पहले बड़े अच्छे बिजनेसमैन थे, हमारा बड़ा अच्छा कारोबार था। मेरे वालिद साहब का टिम्बरा एक्सपोर्ट करने में दुनिया में इतना था, मगर जैसे ही मेरे वालिद साहब बीमार हुए, उनकी बीमारी के साथ ही उनके एक दोस्त, उनके पार्टनर ने हमें धोखा दे दिया, हमारे कारोबार पे कब्जा किया और जो उनका टिकट था यानी मुश्तरका अकाउंट था, किसी डॉक्यूमेंट पे उन्होंने साइन करवा के वो पैसा 30 अरब कर दिया। प्रेस साहब, मैं पूरी पूरी रात इसी परेशानी की वजह से अब जाग के गुजार देती। मेरे दो छोटे बहन भाई भी हैं। वालदा जो है वो पहले से वफात पा चुकी हैं। हमारे लिए हमारे वालिद का सहारा ही सब कुछ है। तो मुझे इस परेशान हाल जिंदगी में कोई ऐसा मुजरब अमल दें जिससे मेरे तमाम मसाइल हल हो जाए। सबसे पहले तो माली मसला है, उसके बाद मेरी शादी का भी मसला है। जब माली हालात बेहतर होंगे तो ज़ाहिर बात है मेरी उम्र अब गुजरती जा रही है, तो कोई ऐसा अमल बताएं जिसमें तमाम मसाइल का हल मौजूद हो। तो इस बहन के ये मैसेज पढ़ने और देखने के बाद जो मैं अमल बता रहा हूँ अल्लाह के फजल से, इसको अगर आप शाबान मुअज्जम के महीने में इसी वक्त भी कर लेते हैं तो अल्लाह के फजल से आपको वो फायदा मिलता है, वो हजात पूरी होती हैं जो कभी ना हो पाई, परेशानियां दूर हो जाती हैं। ये अमल भी, जैसा मैं तमाम अमलियात आम अमलियात नहीं बताता, इस अमल को भी मैं रियाज़ अमलियात किताब में से बयान कर रहा हूँ। इसके बारे में कहा जाता है कि इस अमल को अगर इंसान परेशानी की हालत में यानी जब मुसीबत आए इस वक्त करे और यकीन अल्लाह की ज़ात पे रखे तो अल्लाह फजल कर देता है। शबान मौज़म का ये अमल अल्लाह के दो इसम मुबारक के जरिए किया जाता है, या अल्लाह या ज़ाहिर हो या बातिन। या अल्लाह के साथ जो है वो आपने या ज़ाहिर हो या बातिन हो, इसको पढ़ना है। पढ़ा इस तरह जाता है कि पहले हाथ की उंगलियों पे जैसे तस्बीह वगैरह पढ़ी जाती है उसी तरह इसे पढ़ा जाता है, या अल्लाह या ज़ाहिर या बातिन। ये एक दफ़ा कहलाएगा। जब एक हाथ मुकम्मल हो जाए तो आपने हाथ उठा के दुआ करती है। दोबारा आप दूसरे हाथ पे यानी बाएं हाथ पे या अल्लाह या ज़ाहिर या बातिन ये पढ़ना है और फिर हाथ उठा के दुआ करनी है। फिर दोबारा वापस आना है। इस तरह यह अमल 6 दफ़ा करना है। पहले हाथ की उंगलियों पे पढ़ेंगे, दुआ करेंगे, ये एक दफ़ा कहलाएगा। दूसरे हाथ पे पढ़ के दुआ करेंगे, 2 दफ़ा कहलाएगा। इस तरह 6 दफ़ा करना है और अपने हाथ उठा के दुआ करती है। अगर छठी बार आप सजदे पे गिर के दुआ करते हैं कि बिलारो ओके,
تو اللہ کے فضل سے ایسا فضل ایسا کرم ہوتا ہے، جو جو اس وقت حاجات دل میں آئیں گی، جو جو دعائیں آئیں گی وہ قبول ہوں گی۔ ایک بھائی نے اسی طرح تقریباً 1.5 سال پہلے کی بات ہے، کاروبار میں نقصان اٹھانے کے بعد رابطہ کیا تو اسے جب یہ عمل بتایا گیا، جب اس کے پاس یا اس کی جیب میں 1 روپیہ بھی موجود نہیں تھا، جب اللہ کے فضل سے اسے یہ عمل دیا گیا، اسے روزانہ کرو، اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا دو، تو اللہ کے فضل سے اس نے جیسے ہی یہ عمل شروع کیا، اللہ کے فضل سے، اللہ کے کرم سے اس کی زندگی پہ ایسا بدلاؤ آیا کہ جسے لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ جہاں اس انسان کی جیب میں 1 روپی پوری نہیں کی، اس عمل کے بعد الحمدللہ الحمدللہ اس انسان کے صرف ایک شہر میں نہیں بلکہ کئی شہروں میں آفس ہے۔ نام نہیں بتاؤں گا کیونکہ یہ مناسب نہیں ہوتا، لیکن اللہ کے فضل سے یہ حقیقت ہے، اللہ سنتا ہے، صرف یقین سے اسے یاد کیا جائے، اللہ پرتے ڈالتا جاتا ہے۔ اس بھائی کی اگر کہانی سنی جائے تو وہ کہتا ہے کہ شروع میں پورے پیسے آنے شروع ہوئے جب میں نے عمل شروع کیا، پھر پیسے کہاں سے آئے یہ مجھے آج تک سمجھ نہیں آئی، کبھی کہیں سے کوئی ذریعہ بن جاتا اور تبھی کوئی پیسے دے جاتا، تو یہ اللہ تو ہوتا ہے مدد کر رہا ہوتا ہے، اس عمل کس نیت کے لیے کریں گے اللہ فضل کرے گا۔ پرانی عمل ہے، یہ سب مبارک جو ہیں یہ اللہ کے صفاتی نام ہے، پرانے پاک میں موجود ہیں، اور اللہ کے فضل سے یہ بڑے برکت عمل ہے کہ ظاہر ہو کے دکھاتے ہیں کہ انسان کے جو بھی حاجت ہو، یہ ظاہری طور پر نظر آتا ہے۔ یہ عمل پہلے جب دیا گیا تھا، میں اس کے نیچے کمنٹس آپ کو دکھاتا ہوں، یہ نئے کمنٹس میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ پرانے نہیں ہیں، آپ کو نظر بھی آ رہا ہوگا۔ اللہ کے فضل سے لوگوں کو فائدہ ملتا ہے، جو نہیں ملتا وہ بھی آپ کو کمنٹس نظر آ رہے ہوں گے، لیکن زیادہ تر آپ کو نظر آئے گا فائدہ ملتا ہے۔ باقی پریسی صاحب چینل کا یہی فیس بک اکاؤنٹ ہے، اس کے علاوہ جو بھی ہے وہ نقلی ہے، ٹک ٹاک پہ بھی کوئی اکاؤنٹ نہیں ہے، کسی اور جگہ نہیں ہے، فیس بک پہ اکاؤنٹ ہے، اور انسٹاگرام پہ ایک اکاؤنٹ موجود ہے، وہ بھی پریسی صاحب ہے، جس کا لنک جو ہے وہ آپ کو دیتے نظر بھی آتا ہے۔ اوکے، اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک خدا پوری فرمائے، اور چینل ضرور سبسکرائب کیا کریں، ویڈیو لائک کیا کریں، اور وظیفہ بک چینل کو جا کے بھی آپ نے لازماً سبسکرائب کرنا ہے۔ اللہ سب پہ فضل کرے، کرم کرے، رحم کرے، اور سب کی نیک خدا پوری کرے، آمین یا رب العالمین، صلی اللہ علیہ وسلم۔